आदाब तमाम मेरे सोशल मीडिया के भाइयों। प्लीज़ अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो शेयर ज़रूर कीजिए, और फिर सच की आवाज़, हक़ की आवाज़ के जितने भी देखने वाले हैं सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, और फिर फेसबुक पर वसीम अहमद को फॉलो कीजिए। तो आज का इशू है इंडिया के अंदर, भारत के अंदर जो एक नारी का सम्मान था, उसके आज के जो सिनेरियो है तमाम भारत के अंदर, और ख़ासकर जो उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, इन स्टेटों में, और फिर यहाँ तक कि तेलंगाना में भी, जिस तरीके से लड़कियों को अपने हवस का शिकार बना रहे हैं, ज़िना बिल जबर जिसको रेप कहते हैं, इस भारत में बहुत तेज़ी के साथ रेप फैल रहा है। उसकी क्या वजूहत हैं, उस पर अपन डिस्कस करेंगे। लेकिन पहले कैस्ट बेसिस से जो जुल्म किया जा रहा है इस मुल्क में, वो एक नया दौर शुरू हो चुका है। जैसा कि आप उत्तर प्रदेश का जो हाल ही का एक दलित बच्ची के साथ रेप और मर्डर है, यानी कि वो बच्ची 15 दिन के स्ट्रगल के बाद गुज़र चुकी है, तो उसको हड़ाहुड़ी में जिस तरीके से रात के 2 बजे उस शव को जो है सो पुलिस वालों ने जला दिया, बग़ैर उनके अपने घर वालों के परमिशन के बग़ैर, तो आप अंदाज़ा करिए कि जिस तरीके से यहाँ पर निचली ज़ातों को दबाया जा रहा है, उससे आप इस वाक़े से आप अंदाज़ा कर सकते हैं। तो जो रेप किए हैं वो अपर कैस्ट के लोग थे, और उनको बचाने के लिए वहाँ का पुलिस प्रशासन और फिर हुकूमत उनके पीछे लगी हुई है। यहाँ तक कि मीडिया भी आहिस्ता आहिस्ता उसको तोड़ मरोड़ के पेश कर रही है। यहाँ तक कि एम्स की रिपोर्ट में उस लड़की से रेप नहीं होने की रिपोर्ट शाये की है। और फिर हम तेलंगाना को देखते हैं कि तेलंगाना के अंदर एक मुस्लिम लड़की जो गरीब घराने से थी, घरों में काम करती थी, जिस घर में काम करती थी उसी ने उसके साथ वहशियाना रवैया अपनाया, और उसको फांसी की यहाँ तक कि उसको फांसी पर लटका दिया। नशे में चूर था, और उस नशे की हालत में उसको उस लड़की से ज़िना बिल जबर किया, यानी कि रेप किया। तो ये सब आप देख सकते हैं। और फिर इन वाक़े से डर के कोई रुक नहीं रहा है। फिर मध्य प्रदेश के अंदर एक जलाने का केस सामने आया है, आज ही, कल ही। फिर उत्तर प्रदेश के दूसरे इलाकों में भी, फिर राजस्थान के इलाकों में भी जिस तरीके से ये वाक़यात हो रहे हैं, उसकी वजह है सज़ा का ना होना। आप इस ताल्लुक़ से, हो सकता है किसी को मेरी बात से इख्तलाफ हो, लेकिन जिस तरीके से इस्लाम में ज़िना को और ज़िना बिल जबर को सज़ा मुतय्यन की है, उस सज़ा को देखकर, उस सज़ा के अमल को देखकर ये वाक़यात रुक सकते हैं। तो मेरी तमाम लोगों से अपील है कि ज़िना बिल जबर और ज़िना के ताल्लुक़ से जो कुरान की आयतें हैं, उसको तमाम इंसानियत को पढ़ने की ज़रूरत है, उसके ऊपर अमल करने की ज़रूरत है। क्योंकि ज़िना बिल जबर इतनी ख़तरनाक चीज़ है। एक बेचारी मासूम लड़की, जो एक लड़की रहती है, वो कमज़ोर रहती है, अपने जिस तरीके से मर्द के पास क़ुव्वत रहती है उसके पास नहीं रहती। वो भी 2-2, 3-3 जो लोग उसको रेप कर रहे हैं, तो उसकी हालत क्या हो गई होंगी। यहाँ तक कि यूपी के बच्चे की रीढ़ की हड्डी और फिर गर्दन की हड्डी भी टूट गई, तो कितना जुल्म हुआ होगा, सोचिए आप। और फिर हैदराबाद की जो बच्ची थी, जो यहाँ से हैदराबाद से 25 किलोमीटर दूर, क्या वजूहत है, कितनी गुर्बत थी। उसकी बहन ये कह रही है कि उस इंसान ने, दरिंदे ने दर हमेशा पीकर उसके साथ जुल्म किया करता था, और ये सिलसिला कई सालों से चल रहा था। लेकिन
افسوس کی بات، اور میں اپنے آپ پہ بھی افسوس کر رہا ہوں کہ ایسے واقعات ہماری قوم میں ہو رہی ہیں۔ حالانکہ غربت کے تعلق سے اللہ تعالیٰ نے سارے جو پیسے والے لوگ ہیں ان پر حق ان لوگوں کی مدد کا رکھا ہے، اس کے باوجود بھی ہم غربت کو ختم نہیں کر رہے۔ آپ کے پاس اتنا زبردست سسٹم ہے زکوٰۃ کا، لیکن کروڑوں کی ملینز کی زکوٰۃ اپنے تلنگانہ کے عوام میں نکلتی ہے۔ تقریباً 1 کروڑ عوام ہمارے پاس یہاں پر زکوٰۃ کو ماننے والی ہے، تو 10% لوگ تو زکوٰۃ میں سمجھتا ہوں دینے والے ہیں۔ تو اس زکوٰۃ کے سسٹم کو اپنے اندر امپلیمنٹ نہیں کر رہے، اپنے سماج میں امپلیمنٹ نہیں کر سک رہے۔ میں ان جماعتوں کو، میں ان پارٹیوں کو جو اپنے آپ کو مسلمانوں کے ہمدرد، مسلمانوں کی آواز اٹھانے والے، پھر مسلمانوں میں کام کرنے والے، جو اپنے آپ کو ہم 70 سال سے کام کر رہے ہیں، ہم 50 سال سے کام کر رہے ہیں، ان کے لیے سوالیہ نشان ہے کہ آپ زکوٰۃ کے پیسوں سے بڑی بڑی گاڑیوں میں پھر رہے ہیں، بڑے بڑے بلڈنگز بنا رہے ہیں، بڑے بڑے آفیسز تیار کر رہے ہیں زکوٰۃ کے پیسوں سے، لیکن ایسے غریب جو زکوٰۃ لینے کے حقدار ہیں ان کا یہ حال ہے کہ اپنی عزت کو جو ہے سو نیلام کر رہے ہیں۔ تو یہ جو ذمہ داری ہے، کیا ہم ملت کے وہ آرگنائزیشنز پہ نہیں پڑتی جو آرگنائزیشن اپنے آپ کو بہت بڑے سوشل ایکٹیوسٹ کہلاتے ہیں، اور پھر زکوٰۃ کے پیسے لوگوں کے لے کر، چاہے وہ مس یوز کرتے نہیں معلوم یا یوز کس طریقے سے کرتے نہیں معلوم، لیکن کروڑوں روپے کی بلڈنگوں میں رہنے والے لوگ، بڑی بڑی لاکھوں کی گاڑیوں میں پھرنے والے لوگ کے لیے سوالیہ نشان ہے کہ آپ کی ملت کی بیٹیاں، آپ کی ملت کی بہنیں اپنے آبرو کو، اپنی عزت کو بیچ رہی ہیں غربت کی وجہ سے۔ سوچیے ایک مرتبہ، رات میں سوتے وقت سوچیے، ہماری شادیوں میں کروڑوں روپے خرچ ہو رہے ہیں، بڑے بڑے پولیٹیکل لیڈرز ہیں جو ہندوستان پورا پھر کر ڈھنڈورا پیٹ رہے ہیں کہ ہم ملت کا بھلا چاہتے ہیں۔ آپ کے بغل میں کیا ہو رہا ہے وہ دیکھیے۔ حیدرآباد جیسا شہر جس سے 25 کلومیٹر دور ہے، کروڑوں روپے کے، ملینس آف روپیز کے مالکان، لیکن اپنی زکوٰۃ سے ایسے غریبوں کو فائدہ نہیں ہو سک رہا۔ تو آپ کا پیسہ، آپ کے کام، آپ کی جماعتیں، آپ کے آرگنائزیشنز آپ کے جیب میں رکھ لیجیے، کیونکہ ایسے کئی واقعات ہو رہے ہیں، اور کئی چھپے ہوئے واقعات ہیں۔ یہ ایک مرڈر ہو گیا، ایک پھانسی ہو گئی، آپ کے سامنے آیا ہے۔ کتنے لوگ بے گناہی سے اپنے عزت کو بچا رہے ہوں گے؟ سروے کیجئے، ان کا اپلفٹ کیجئے، زکوٰۃ کے پیسے ان پر خرچ کیجئے، اور جس طریقے سے اپنے بچیاں، اپنی قوم کی بچیاں، اپنے کمزور طبقات کی بچیاں، چاہے دلت ہو، چاہے والمیکی ہو، کوئی بھی انسان ہے، ان کی حفاظت آپ کی اور ہماری ذمہ داری ہے۔ تو یہ چند آپ کے سامنے باتیں تھیں، مجھے کرنا ضروری سمجھا، کیونکہ رات بھر دن بھر ہم دیکھ رہے ہیں مسلسل ان واقعات کا اضافہ ہو رہا ہے۔ یہ آپ کی اور ہماری ذمہ داری ہے۔ بھائیو، اس ویڈیو کو پسند آیا تو شیئر کیجیے، آگے بڑھائیے۔ جے ہند، جے تلنگانہ۔